देखें, ईद कुर्बानी के मौका पर, क्योंकि ये एक मुसलमानों के लिए इंतहाई खुशी और मुसरत का मौका होता है, इसमें बहुत इतनी कोई पेचीदगी वाला मामला तो है नहीं। देखें, ये एक खुशी का मौका है। हम हमेशा से ही अपने देखने वालों को, चाहने वालों को, सुनने वालों को और ऐसे जो हमारे साथी हैं जो कि हमसे शरई मसाइल के बारे में आगाही लेते रहते हैं, हमसे कांटेक्ट करते हैं, हमसे कंसल्ट करते हैं, हम उनको हमेशा से ही वसीउल ज़रफ़ी का मुज़ाहरा करते हुए हम हमेशा उनको ये रिकमेंड करते हैं, एडवाइस करते हैं कि देखिए, कुर्बानी अगर आपने करनी है, अगर आप साहब इस्तिताअत हैं, आपके अंदर सारी शराइत पाई जाती हैं या नहीं पाई जाती, क्योंकि ये एक मुसलमानों का एक बहुत अहम फरीज़ा है जिसको अदा करना ही होता है। अगर आप इस नहज पे हैं कि बहुत ज़्यादा आपके हालात डाउन हैं, आप इकनॉमिकली, फाइनेंशियली तौर पे, आप माली लिहाज से बहुत ज़्यादा वीक हैं, कमज़ोर हैं, आपके पास इतने वसाइल नहीं हैं, तो देन आपको ख़तरा है कि आप जो है वो बहुत ज़्यादा तंगदस्ती में आप चले जाएंगे या आप बहुत ज़्यादा मकरूज़ हो जाएंगे। उसको उतारते उतारते जो है आपको परेशानी लाहिक होगी। इस सूरत में आप कुर्बानी से इज्तनाब करें। शरीयत जो है आपको जो रुख्सत देती है, लेकिन अगर आपको इस चीज़ का बिल्कुल अंदाज़ा 110% श्योरिटी है कि अगर आप किसी से कर्ज़ भी लेंगे या अगर आपके पास कुछ ऐसी हालत असलिया में अशिया मौजूद हैं या आपके पास इतनी रकम मौजूद है, तो आगे चल के हम आपको बताएंगे कि कितनी रकम मौजूद हो या क्या मामलात हों तो आपको जो है वो कुर्बानी करनी चाहिए। लेकिन ये ईमान का तकाज़ा है, मुसलमानों का जो एक अहम फरीज़ा है उसको अदा करने के लिए ये ज़रूरी नहीं है कि आप शराइत को देखें, बल्कि ज़रूरी इस लिहाज से हैं जो कि मैंने पहले आपको बताई कि अगर आपके पास इतनी हिम्मत और ताकत नहीं है, कल को आपके लिए परेशानी बनेगी, तब आप इसका तयन करेंगे तो वो बात दुरुस्त होगी। लेकिन अगर आपके पास हालत असलिया में अगर आपके पास कुछ रकम मौजूद है या आपके पास ऐसी अशिया मौजूद हैं जिनकी अगर सारी की सारी रकम को इकट्ठा किया जाए, उनकी मालियत को काउंट किया जाए, तो आपके पास जो है एक स्पेसिफिक लिमिट में एक रकम इकट्ठी होती है, फिर आप जो है लाजमी तौर पे कुर्बानी करें। ये एक ऐसा फरीज़ा है, एक जज्बा ईमानी का तकाज़ा है, बल्कि इसके साथ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का क्योंकि ख़ुद फरमाने वाली शान है कि आप मेरे रास्ते में एक अगर दोगे तो मैं आपको 70 गुना करके लौटाऊँगा, 10 गुना करके लौटाऊँगा। मुख्तलिफ़ किस्म की रवायात मिलती हैं कुरान पाक में, बार बार जो है वो सदक़ात का, खैरात का जो है ज़िक्र आता है। लिहाजा साबित ये हुआ कि जब भी आप एक दमड़ी भी, एक रुपया भी, एक पैसा भी अल्लाह की बारगाह में अल्लाह की रज़ा के लिए अगर आप ख़र्च करेंगे, किसी यतीम, मस्कीन, किसी बेवा की, किसी को सदका खैरात करेंगे या आप कुर्बानी की सूरत में अगर अपना पैसा सर्व करेंगे, तो ये बिल्कुल आपको जो है वो दुगना चुगना करके लुटाया जाएगा। ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का अपने जो मखलूक के साथ जो है ये वादा है, ये वादा खुदाबंदी है। इसके अलावा अगर बात की जाए शराइत की, तो हर शख्स का मुसलमान होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये पहली शर्त है आपकी कुर्बानी की। मुसलमान होना बहुत ज़रूरी है। अक्सर देखने में आता है कि बहुत सारे ऐसे, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह ताला जैसे जैसे वक्त गुज़रता जा रहा है, दुनिया के अंदर इस्लाम जो है, दीन इस्लाम बड़ी तेज़ी से फ़रोग़ पा रहा है, बहुत तेज़ी के साथ फैल रहा है। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो दीन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अता फ़रमाया, जो कि मुकम्मल रुश्द व हदायत है, उसवा हसना है, ये सारे का सारा दीन जो है, क्योंकि अल्लाह ताला ने इसका ख़ुद ज़िम्मा लिया हुआ है और ये दुनिया के हर कोने कोने में बड़ी तेज़ी के साथ फैलता चला जा रहा है। और हमारे जितने भी अल्हम्दुलिल्लाह ये तबलीगो अशात वाले भाई हैं, ख्वाह वो किसी भी मकतबा फ़िक्र के हों, ये अल्हम्दुलिल्लाह कुरान और हदीस की रोशनी में तमाम लोगों को, ख्वाह वो किसी भी रंग, नस्ल और कौम के साथ, उनका मज़हब के साथ उनका ताल्लुक़ हो, बड़ी तेज़ी के साथ जो है वो तबलीग कर रहे हैं और दीन और इस्लाम बड़ी तेज़ी के साथ फ़रोग़ पा रहा है। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ये वादा है कि ये बड़ी तेज़ी के साथ फैलेगा और कुर्बे क़यामत इंशाअल्लाह दुनिया के चप्पे चप्पे पे, कोने कोने पे जो है वो इस्लाम का बोल बाला होगा और परचम जो है इंशाअल्लाह इसका बाला होगा। इस लिहाज से बहुत सारे ऐसे मुसलमान जो कि अभी नौ मुस्लिम होते हैं वो हमारे साथ रब्ता करते हैं, बल्कि वो किसी भी पैराए से, उलमाए दीन से, उलमाए हक़ से या मुफ्तियान इकराम से जब वो मशवरा करते हैं, तो वो अभी नए नए मुसलमान हुए होते हैं, दायरा इस्लाम में वो दाखिल हुए होते हैं, वो मसला पूछते हैं कि क्या हम कुर्बानी के लिए पिछले जो अयाम गुज़रे हैं, पिछले जो कुछ साल गुज़रे हैं, हमारे ऊपर क्या उसका कोई फ़िदिया वाजिब है, हम उसका कोई हदिया वगैरह पेश करेंगे, अदा करेंगे, क्या उसका फ़िदिया होगा। तो लिहाजा याद रखें, ऐसे जो नौ मुस्लिम हैं जो अभी नए नए मुसलमान हुए हैं, उनके ऊपर जो साबका साल गुज़र चुके हैं, ख्वाह उनकी उम्र
کہ وہ کسی بھی حصے میں ہوں، 40 سال کی عمر میں ہوں، 50 سال کی عمر میں ہوں، خواہ وہ 99 ایئرز اولڈ بھی کیوں نہ ہوں، اگر پچھلے سال گزر چکے تو اس کا بالکل بھی ان کے اوپر کسی قسم کا فدیہ یا کوئی بھی ان کے اوپر وہ چیز لاگو نہیں ہوگی۔ اسلام جو ہے ان کو رخصت دے گا، لیکن جیسے ہی وہ اسلام میں داخل ہو چکے اس کے بعد سے لے کے جب تک وہ اپنی ظاہری حیات میں زندہ رہے گا تب تک اس کے اوپر جتنے بھی سال گزریں گے اور وہ استطاعت رکھنے کے باوجود اگر قربانی نہیں کرے گا اللہ کی رضا اور خوشنودی کے لیے تو وہ گناہ گار ہوگا، اس کو اس کا فدیہ بھی ادا کرنا ہوگا اور اس کی صدقے دل سے جو ہے وہ توبہ بھی کرنی ہوگی، پھر ہی اس کی توبہ قبول ہوگی اور اس کی جو ہے وہ رخصت ہوگی۔ لہٰذا سب سے پہلی تو شرط یہ ہے قربانی کی کہ انسان کا مسلمان ہونا بہت ضروری ہے، اس کے بعد عاقل ہونا بہت ضروری ہے، کیونکہ بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ وہ بظاہر طور پہ ظاہری حالت میں تو عاقل دکھائی دیتے ہیں، اگر ان کی ایج 30 ایئرز اولڈ ہے، 50 ایئرز اولڈ ہے، 40 ایئرز اولڈ ہے تو بظاہر تو ہر شخص اس کو دیکھ کر بولے گا کہ یار یہ تو عاقل بھی ہے اور یہ بالغ بھی ہے، تو پھر یہ کیوں اس کے اوپر قربانی نہیں لگتی۔ دیکھیں بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جن کے ساتھ ماضی میں کچھ ایسے انسیڈنٹس ہو چکے ہوتے ہیں، کچھ ایسے حادثات ہو چکے ہوتے ہیں، جس طرح کار ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے یا کچھ فیملی میں ایسا کچھ کرائسس گزر چکے ہوتے ہیں، کچھ انسیڈنٹس کی وجہ سے وہ مینٹلی طور پہ اس کی مینٹلی ہیلتھ بہت زیادہ اسٹرانگ نہیں رہتی، مینٹلی طور پہ بہت زیادہ وہ ویک ہوتا ہے، بیمار ہوتا ہے، اس کا دماغی توازن جو ہے وہ درست نہیں ہوتا، جس کی وجہ سے وہ بکھلاہٹ کا شکار رہتا ہے، اس کو اس کا مزاج نہیں رہتا، جس کی وجہ سے جو ہمارا دین ہے، اسلام ہے، ایسے شخص کو رخصت دیتا ہے۔ کیونکہ ہو سکتا ہے کہ جب قربانی کے ایام چل رہے ہوتے ہیں، جو کہ علماء دین نے فرمایا ہے کہ 10 ذی الحجہ کی طلوع آفتاب سے لے کر 12 ذی الحجہ کی غروب آفتاب تک، اگر ان ایام کے اندر ایسا شخص اگر اپنی ذہنی کیفیت میں درستگی کی طرف نہیں آتا، اگر اس کی ذہنی حالت صحیح طریقے سے وہ درست نہیں ہوتی اور وہ اپنی جو پاگل پن والی جو ایک کیفیت ہے یا بھول چکنے کی جو کیفیت ہے اس سے واپس نہیں آ جاتا، دین تب تک اس کے اوپر قربانی جو ہے وہ واجب نہیں ہوگی، قربانی کا اطلاق نہیں ہوگا، اس کو دین اسلام جو ہے وہ رخصت دے گا۔ اس کے بعد بالغ ہونا بہت ضروری ہے۔ بالغ بھی ایک تھوڑی سی ڈیٹیل ہے، ڈیپتھ کے اندر چیزیں ہیں، اس کو پھر کسی ویڈیو میں آپ کے ساتھ ڈسکس کریں گے۔ مختصراً اگر آپ کو عرض کریں تو بالغ کی بہت ساری خصوصیات ہیں۔ اگر فار ایگزامپل لڑکی ہے تو یہ 9 سے 15 سال تک، اگر لڑکا ہے تو 12 سے 15 سال تک کی اگر اس کی ایج ہے اور وہ بظاہر بھی عاقل اور بالغ دکھائی دیتا ہے اور اس کے اندر صاحب نصاب ہونے کی ساری شرائط اگر پائی جاتی ہیں تو بالکل اس کے اوپر قربانی واجب بھی ہے، اس کو قربانی کرنی بھی چاہیے۔ اور یاد رکھیں کہ ایسی جو بچے یا بچیاں جن کی ایج 9 سے 12 سال یا 12 سے 15 سال کے اندر ہوتی ہے، لیکن ان کے اندر جو ہے کوئی ایسی بظاہری طور پہ وہ اس قابل نہیں لگ رہے ہوتے یا ان کی فائنینشلی طور پہ جو معاملات ہوتے ہیں وہ اسٹرانگ نہیں ہوتے، تو ایسے بچیوں کے اوپر، لوگوں کے اوپر جو ہے وہ قربانی بالکل بھی لاگو نہیں ہوتی، اس کا اطلاق نہیں ہوتا۔ لیکن اس کے برعکس ہمارے دین کی خوبصورتی دیکھیے ماشاءاللہ، کہ اگر آپ کا کوئی ایسا بچہ ہے جو کہ بظاہری طور پہ، فزیکلی طور پہ بہت زیادہ اسٹرانگ ہے اور وہ بلوغت کی عمر کو پایا جانے والا جو ہے اس کا ایک فزیکل سٹرکچر ہے، تو اس طرح کا جو بچہ ہے اور اس کے فائنینشلی جو معاملات ہیں وہ بھی بہت زیادہ اسٹرانگ ہیں، بیک گراؤنڈ اس کی بہت زیادہ اسٹرانگ ہے، تو پھر یاد رکھیے کہ ایسا بچہ جب قربانی کی جو نیت کرے گا اور قربانی اللہ کی راہ میں کرے گا، اس کو اس کا ضرور جو ہے بہت زیادہ ثواب اور اجر ہوگا۔ تو یہ چیزیں ہوتی ہیں۔ صاحب نصاب ہونا بہت ضروری ہے، مسلمان ہونا بہت ضروری ہے، عاقل اور بالغ ہونا بہت ضروری ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو صاحب نصاب کی آپ سے ہم نے بات کی، صاحب نصاب ہونا بہت زیادہ ضروری ہے۔ اب نصاب کے اوپر اگر ہم بات کریں گے ڈیٹیل میں تو یہ بہت لمبی چوڑی اس کی ڈیٹیل ہے، لیکن اس ویڈیو میں ہم ان شارٹ آپ کو سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں۔ صاحب نصاب انسان کے اوپر کون سی ایسی چیزیں ہیں جو کہ ہوں تو وہ صاحب نصاب ہوتا ہے، چند چیزیں ہم آپ کے سامنے عرض کرتے ہیں۔ اس کا بالکل عین وہی مسئلہ ہے جو کہ اسلام کی نظر میں زکوٰۃ کا مسئلہ ہے، اب صرف اس میں چند و ایک چیزیں الگ ہیں، ڈیفرنٹ ہیں آپ کی زکوٰۃ کے مسائل میں اور آپ کی قربانی کے مسائل میں، کیونکہ زکوٰۃ جو ہے یہ ہر مسلمان پر جو کہ صاحب استطاعت ہو اس کے اوپر واجب بھی ہے، فرض بھی ہے، بلکہ یہ تو فرض کے زمرے میں آتا ہے۔ صرف زکوٰۃ کا یہ مسئلہ ہے کہ زکوٰۃ ہر اس مال کے اوپر فرض اور واجب ہوتی ہے جو کہ مال بڑھنے کی ایک صورت رکھتا ہو۔ مثال کے طور پر اگر کوئی ایک تاجر ہے، تجار حضرات ہیں، ان کے پاس ایسا مال تجارت موجود
موجود ہے کہ کل کو وہ جب مارکیٹ میں مال کو بیچیں گے تو اس کے عوض ان کو منافع بہت زیادہ ملے گا، پروفٹ ہوگا. تو پروفٹ اینڈ لاس کی جو ریشو ہے اگر وہ زیادہ ہو دین آپ زکوٰۃ کے حقدار ٹھہریں گے، آپ زکوٰۃ دینے کے مجاز ہوں گے. لیکن قربانی کا جو ہے بالکل اس کے بارے میں پیرائے میں اگر بات کریں تو یہ ایک ڈیفرنٹ سینیریو ہے. اگر آپ قربانی کریں گے تو اس کا پیرامیٹر یہ دیکھیں گے کہ جو آپ کی حالت اصلیہ ہے، مثال کے طور پہ جو 10 ذوالحجہ ہے اور 12 ذوالحجہ کی غروب آفتاب تک اگر آپ نے کسی کو قرض دیا آپ کو قرض واپس مل گیا، اگر آپ نے کسی کو ادھار دیا ادھار واپس مل گیا، کچھ چیز دی تھی جس طرح فار ایگزامپل آپ نے کوئی مہنگی چیز دی، گاڑی کسی کو دی تھی استعمال کے لیے وہ واپس آپ کی آ گئی، گاڑی چوری ہو گئی پھر آپ کی ریکوری مل گئی. تو اس صورت میں اگر آپ کے اوپر جو اسپیسیفک جو چیزیں ہیں ابھی آگے ہم آپ کو چل کے بتائیں گے، اگر وہ آپ کے اوپر شرع پوری ہو جاتی ہے دین آپ ان ایام کے اندر آپ قربانی ضرور کریں گے، آپ کے اوپر قربانی واجب ہوگی. دیکھیں اس کے اندر صرف یہی آپ نے تفصیل سمجھنی ہے کہ ہر وہ چیز جو کہ نہ بھی اگر بڑھے بلکہ وہ ساقط ہو اپنی حالت کے اندر، فار ایگزامپل جس طرح بہت ساری مائیں بہنیں بیٹیاں ہوتی ہیں ان کے پاس شادی کے بہت مہنگے مہنگے جوڑے پڑے ہوئے ہوتے ہیں، لہنگوں کی صورت میں، زیورات کی صورت میں، ایسی چیزیں جس کو تجارت کے لیے استعمال نہیں کیا جا سکتا بلکہ وہ اسپیسیفک گھروں کے اندر الماریوں کی زینت ہوئی ہوتی ہیں یا ویسے گھروں میں پڑی ہوئی ہوتی ہیں یا ضروریات اصلیہ سے زیادہ کی کوئی ایسی چیزیں موجود ہوتی ہیں. تو یا فار ایگزامپل یہاں پہ تو علماء یہاں تک بتاتے ہیں کہ اگر آپ نے قربانی کرنی ہے اس کا اندازہ آپ یہاں سے بھی لگائیں گے کہ گھر میں موجود اگر آپ کے 2 کمرے 3 کمرے آپ کی ضرورت سے زیادہ موجود ہیں، آپ استعمال نہیں کر رہے، وہ بند ہیں، لاک ہیں، تو اس کی قیمت کا بھی اندازہ لگا کے تو پھر آپ کے اوپر جو ہے وہ اندازہ لگایا جائے گا کہ کیا آپ قربانی کے قابل ہیں، آپ کے اوپر قربانی واجب ہے یا نہیں ہے. اب بات کرتے ہیں کہ جو اس کی 5ویں اور آخری جو شرط ہے وہ کیا ہے، وہ ہے انسان کا مقیم ہونا. دیکھیں ہر وہ شخص جو کسی جگہ پہ کسی ملک میں کسی شہر میں وہ مقیم ہوگا تب ہی اس کے اوپر جو ہے وہ قربانی واجب ہوگی. اب مقیم ہونے کی کیا شرائط ہے؟ اب ایک بندہ بالفرض مان کے چلتے ہیں کہ وہ سفر کی حالت میں ہے، فار ایگزامپل ایک بندے کو ایمرجنسی کی صورت میں کوئی سفر کرنا پڑ جاتا ہے اور اس سفر کی جو میعاد ہے، جو اس کی طویل السفری ہے وہ 92 کلومیٹر تک محیط ہے. اگر وہ 92 کلومیٹر تک اس نے سفر کرنا ہے اور کنٹینیوسلی سفر کرنا ہے، پچھلی ویڈیو میں ہم نے آپ کو یہ ڈسکس کیا ہوا ہے، اگر اس نے کنٹینیوسلی بغیر کسی سٹے کے سفر کرنا ہے 92 کلومیٹر کا، جس طرح آپ گجرانوالہ میں مقیم ہیں آپ فیصل آباد کا سفر کر لیتے ہیں، تو اس طرح سے جب آپ 92 کلومیٹر تک سفر کریں گے تو دین یہ آپ کی طویل السفری اور آپ کے سفری حالت کہلائے گی. تو اس صورت میں جو ہے جو مسافر ہے اس کو ہمارا اسلام جو ہے یہ رخصت دیتا ہے، وہ قربانی نہیں کرے گا. اس کے علاوہ یاد رہے کہ ایمرجنسی کی حالت میں اگر آپ کو بہت زیادہ ضرورت پڑ گئی ہے سفر کرنے کی تو اس صورت میں جو ہے وہ دین اور اسلام آپ کو رخصت دے گا. لیکن اگر آپ نے جان بوجھ کے عید کے دنوں میں آپ نے مری کا ٹور بنانے کا پروگرام بنا لیا دوست احباب کے ساتھ، یا آپ نے ویسے ہی کوئی دبئی کا یو کے کا ادھر ادھر کا آپ نے کوئی ٹور بنا لیا، تو یہ دیکھیں یہ آپ کی ایک آپ کا جہل قرار پائے گا، جہالت قرار پائے گی. اور ایسے ایام کے اندر آپ نے بلا وجہ کا جو ہے وہ سفر کرنے کا جو ہے وہ پروگرام بنایا، بلکہ اس میں آپ کو 2 گناہ ہوں گے. ایک آپ کو جانتے بوجھتے ہوئے گناہ کرنے کا گناہ ہوگا اور دوسرا آپ کو قربانی چھوڑنے کا گناہ ہوگا. اس لیے اگر آپ کو کوئی ضرورت اصلیہ نہیں ہے، آپ کو سفر کرنے کی بہت زیادہ حاجت نہیں ہے، ایمرجنسی نہیں ہے، تو آپ بالکل بھی اس طرح کا سفر نہ کریں، گریز کریں، بلکہ آپ جو ہے وہ قربانی کا فریضہ انجام دیں. اور رہی بات کہ مقیم شخص کی جو دوسری نشانی ہے وہ کیا ہے، وہ یہی ہے کہ جو شخص مقیم ہے اگر وہ جس بھی جگہ پر جا رہا ہے، مسافر ہے، سفر کی حالت میں ہے، جہاں پہ وہ پہنچا ہے اگر وہاں پہ اس نے 15 دن سے کم کی اگر ذہن بنایا ہوا ہے سٹے کرنے کا، تو پھر تو اس صورت میں وہ مسافر کہلائے گا. لیکن اگر وہ 15 دن سے زیادہ کا کہیں پہ سٹے کرتا ہے تو وہ مقامی اور مقیم کہلائے گا، پھر وہ جو ہے قربانی کرے گا اور قربانی اس کے اوپر واجب ہوگی اور لازم و ملزوم ہوگی. اب اس کے اندر نا بہت سارے لوگ مظلوم بنتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، بہت زیادہ لوگ جو ہے وہ یتیمی اور مسکینی دکھاتے ہوئے نظر آتے ہیں. اگر کسی شخص کو کہیں کہ آپ پہ قربانی لگتی ہے، قربانی واجب ہے، یا اگر قربانی واجب بھی نہیں ہے
तो माशाल्लाह आप खाते पीते हैं, 2-3 टाइम का आप खाना खाते हैं, और दोस्त अहबाब में आप जो है वो हर तरह से आप जो है वो सेलिब्रेटिंग जो इवेंट्स हैं वो भी सब कुछ सेलिब्रेट कर रहे होते हैं। लेकिन ऐसा क्या होता है कि ईद के दिनों में ही आपके ऊपर सारे की सारी जो वबाले जान चीज़ें बन जाती हैं और आप जो है वो कुर्बानी नहीं करते, जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा ख़तरे की घंटी है और आपके माल के लिए, जान के लिए, अहल खाना के लिए एक जो है वो बाइस बरकत वाला मामला नहीं ठहरता, बल्कि ये बेबरकती वाला एक मामला है। तो इसलिए जितने भी लोग हैं उनके लिए ये लम्हा फ़िक्रिया है, सोचने की ज़रूरत है। देखें, अगर आपके पास कुछ माल है तो आप अल्लाह की राह में खुल के खर्च करें, सदक़ात करें, ज़कात दें और अतियात करें, गुरबा की खिदमत करें। लेकिन उसके साथ साथ जब ईद कुर्बान के अयाम आ जाते हैं तो फिर अगर आपके अंदर अल्लाह पाक ने इतनी सलाहियत रखी है, आप सदक़ात खैरात भी करें। लेकिन अगर इतनी सकत नहीं है तो कम अज़ कम आप कुर्बानी को तरजीह दें। अगर गुरबा की आपने मदद करनी है तो गोश्त की सूरत में आप गुरबा की मदद कर सकते हैं, लोगों को आप गोश्त दें। हमारे पाकिस्तान में अगर आप छोटा सा सर्वे करें, 2-3-4 शहरों का अगर आप सर्वे करें, कोई 10-15 हज़ार लोगों को एक शहर में अगर आप पूछें जो कि एक मिडिल क्लास तबके से ताल्लुक़ रखते हैं, गरीब का नाम हम इस्तेमाल नहीं करते क्योंकि बहुत ज़्यादा लोअर एक तबका जो है वो इसमें आ जाता है। मिडिल क्लास लोग जो कि खाते पीते लोग होते हैं, हर घर में एक एक गाड़ी खड़ी हुई होती है, ऐसे लोग भी कहते हुए दिखाई देते हैं कि हमारा मार्केट से जो है वो पेमेंट नहीं आ रही, या हमने किसी को कर्ज दिया हुआ था वो हमें नहीं मिला, लिहाजा हमारे पास इतने पैसे नहीं हैं कि हम कुर्बानी कर सकें। जबकि गाड़ी का पेट्रोल ही खाली जो है उनका 25-30 हज़ार की जो है उनकी टैंकी फुल हो रही होती है। तो इस तरह के जो मामलात हैं अगर आपके साथ दरपेश हैं तो आप कुर्बानी लाजमी करें, अगर आप नहीं करेंगे तो आप गुनाहगार होंगे। बाकी रही बात गुरबा की खिदमत करने की, वो आप उनकी गोश्त की सूरत में अगर आप खिदमत करेंगे तो ये एक बेहतरीन तोहफ़ा होगा इन अयाम के अंदर। और वैसे भी अगर आप कुर्बानी करने के काबिल हैं, अगर आप कुर्बानी नहीं करेंगे तो आका अलैहिस्सलाम की हदीस मुबारक के मुताबिक, इब्ने माजा की हदीस मुबारक के मुताबिक जो है आका अलैहिस्सलाम ने ऐसे लोगों को सख्त वईद फरमाई है कि हमारी ईदगाह के करीब से भी ना गुजरें। तो इस तरह की सारी सूरत हाल है, आप कुर्बानी लाजमी तौर पर करें। देखें, ये जितने भी गुरबा होते हैं अगर इनका सर्वे किया जाए ना तो ये सारे के सारे गुरबा या इस तरह के जो लोग हैं, एक लोअर क्लास के जो लोग हैं, वो आपको बताएंगे कि मतलब सारे साल में अगर कोई एक महीना आता है, उस महीने में अगर चंद दिन आते हैं, चंद हफ्ते आते हैं, तो वो ईद उल अज़हा के अयाम हैं। ईद उल अज़हा के कुर्बानी के बकरा ईद के जो दिन हैं, ये ऐसे अयाम हैं कि हम पेट भर के सैर हो के खुल्लम खुला आज़ादाना जो है हम गोश्त खाते हैं, हम बकरे का गोश्त खाते हैं, हम जो है वो गाय का गोश्त खाते हैं। तो इसके अलावा पूरा साल जो है हम गोश्त की एक बोटी भी हमें चखने को नहीं मिलती। तो ये एक लम्हा फ़िक्रिया है। अगर इसके दूसरी पैराए में अगर बात करें तो याद रखें, पूरी दुनिया के अंदर, पूरी दुनिया में ख्वाह वो कुफ़ार का ममालिक हों, ख्वाह वो यहूद नसारा के ममालिक हों, ख्वाह वो मुसलमानों की कंट्रीज़ एशियाई ममालिक हों, ख्वाह वो आपका यूरोप हो, पूरी दुनिया में जितने भी अल्लाह की राह में या वैसे चैरिटी की सूरत में जो पैसा खर्च होता है, याद रखें उसके 3 सोर्स बड़े सोर्स हैं। सबसे पहला सोर्स जो है वो ज़कात का सोर्स है, दूसरा सोर्स जो है वो फितराने का सदका फ़ितर का सोर्स है, और तीसरा जो सबसे बड़ा बेसिक जो सोर्स है वो ईद कुर्बान की वजह से जो पैसा अल्लाह ताला की राह में खर्च होता है, ये तीसरा सोर्स है। तो ये 3 सोर्स बड़े हैं जिनकी सूरत में बहुत ज़्यादा तादाद में गुरबा की, मसाकीन की, युतमा की जो है वो खिदमत की जाती है और मदद की जाती है। साहब निसाब होने की अगर बात की जाए तो देखिए, निसाब के अंदर सबसे ज़रूरी जो सबसे पहले आपने चीज़ देखनी है कि अगर आपके पास 7.5 तोले सोने की रकम के मुताबिक अगर आपके पास रकम मौजूद है तो फिर तो आपके ऊपर जो है कुर्बानी वाजिब होगी। और अगर दूसरी तरफ देखा जाए कि 52.5 तोले चांदी की रकम के मुताबिक अगर आपके पास ज़रूरियात असलिया मौजूद हैं, आपके पास कुछ रकम मौजूद है, फिर आपके पास जो है वो कुर्बानी आपके ऊपर वाजिब होगी। अब अगर इस साल की 2025 की अगर जून के माह की बात की जाए तो मेरे एक रफ़ अंदाज़े के मुताबिक, आइडिया के मुताबिक, अगर आप सोने के 1 तोले की आप रकम को काउंट करें तो मेरा ख़्याल है कि तकरीबन 3.5 लाख के करीब राउंड अबाउट फ़िगर बनेगा। और अगर आप बात करेंगे 52.5 तोले सोने की, अगर 1 तोला चांदी की बात करें, 52.5 तोले चांदी की, तो 1 तोला चांदी की जो अमाउंट है 2025 में जून के माह की अगर बात करें तो ये तकरीबन जो है आपकी
33 से 35 हज़ार तक ये अमाउंट बनेगी। अगर इतनी अमाउंट के हिसाब से आप इसको कैलकुलेट कर लें, 7.5 तोले सोना और 52.5 तोले चांदी के करीब करीब आपके पास अमाउंट है, या आपके पास ज़रूरियात असलिया से ज़्यादा ऐसी चीज़ें हैं जिनको आप अगर रकम का अंदाज़ा लगाएं तो 7.5 तोले सोना या 52.5 तोले चांदी के करीब करीब वो पहुंचती हैं। इस सूरत में आपके ऊपर कुर्बानी वाजिब होगी, आपके ऊपर कुर्बानी करना बहुत ज़रूरी होगा। अगर आप कुर्बानी नहीं करेंगे तो आप गुनाहगार होंगे। इस सूरत में अक्सर देखने में आता है कि लोग जो है एक घर में अगर मान के चलते हैं 5 अफराद रहते हैं, उन 5 अफराद में माँ बाप हैं, बेटी है, बेटा है और एक बहू है। इस तरह से अगर 4-5 अफराद घर में मुकीम हैं तो अक्सर आप देखेंगे, अक्सर जहालत का ये आलम होता है हमारे ही लोगों के अंदर कि वो लोग क्या करते हैं, नस्ल दर नस्ल मरूसी तौर पे वालिद साहब जो है वो कुर्बानी से पहले कुर्बानी का बकरा बने हुए होते हैं और वालिद साहब की पक्की ड्यूटी लगी हुई होती है कि वालिद साहब ने ही हर साल कुर्बानी देनी है, बाकी जो है वो बरियो ज़िम्मा हैं। हालांकि होता यह है, अक्सर आप देखें जितने भी ये मिडल ईस्ट के ममालिक हैं, एशियाई ममालिक हैं या मिडिल क्लास लोगों की जो फैमिलीज़ हैं, उनके अंदर ये चीज़ आपको बहुत ज़्यादा मिलेगी कि जो वालिद साहब हैं वो बेचारे साहब हैसियत, साहब इस्तिताअत नहीं भी होते, उनके अंदर सारी की सारी जो खसलतें हैं, जो शराइत हैं वो नहीं भी पाई जा रही होती, फिर भी वो बेचारे कुर्बानी का बकरा बन के बच्चों को खुश करने के लिए कुर्बानी खरीदते हुए दिखाई देते हैं। लेकिन इसके बरअक्स जो बच्चे हैं, बल्कि अगर बहू का ही अंदाज़ा लगा लें तो वो कई तोले सोना जो है वो संभाल के बैठी हुई होती हैं। माजरत के साथ इसमें गुस्सा गिला करने वाली बात नहीं है, शरई मसाइल हैं। जब तक हम आपके साथ शेयर नहीं करेंगे आपको किस तरह से शरई मसाइल का पता चल सकेगा और आप सही रास्ते पर चल सकेंगे। तो बहुत सारी ख़वातीन हैं ज़ेवर को संभाल के बैठी हुई होती हैं। इसके अलावा ज़रूरियात असलिया के से ज़्यादा बहुत ज़्यादा उनके पास सामान होता है, उनके पास कपड़े होते हैं। ऐसा बल्कि बहुत सारे लोगों में देखा गया है कि जितना उनको ज़रूरत होती है फ़र्नीचर की, बेड्स की ज़रूरत होती है, सोफ़ा सेट की ज़रूरत होती है, उससे ज़्यादा भी उन्होंने अपने घरों में सजा के रखा हुआ होता है, जो कि साल साल इस्तेमाल नहीं होता। उसके ऊपर उन्होंने चादरें वगैरह डाली होती हैं। तो इन चीज़ों की भी आप जो है वो काउंटिंग करेंगे, उनके पैसे भी इकट्ठे करेंगे, फिर आप देखेंगे कि वालिद साहब के ऊपर कुर्बानी लगती है या वो घर में जो बहू है, बेटी है, माँ है, उनके ऊपर जो है कुर्बानी लगती है, या बेटा है उसके ऊपर कुर्बानी लगती है। अब दूसरी सूरत में बिलफर्ज मान के चलते हैं, हमारे पास बहुत सारे ऐसे लोग आते हैं और राब्ता करके हमें ये बात बताते हैं कि हम 2 भाई हैं, हम दोनों ने कुछ पैसे मिलाकर, मेरे पास 10,000 था और दूसरे भाई के पास 15,000 था, हमने कोई 25-30 हज़ार जो है वो इकट्ठा करके हम मार्केट से, हम मंडी से एक बकरा लेके आए, हमने ईद वाले दिन उसको ज़िबा किया। तो वो कुर्बानी मैं कह रहा था मेरी तरफ से है, भाई कह रहा था मेरी तरफ से है। तो याद रखें ऐसी कुर्बानी दोनों में से किसी की नहीं होगी, और बल्कि अगर दोनों में से एक बंदा भी काउंट कर ले कि ये मेरी तरफ से कुर्बानी है, तो अगर तो वो इस सूरत में है कि एक भाई कहे कि मैं आपको वो पैसे वापस लौटा दूंगा और इतनी लिमिट में, इतने टाइम में आपको स्पेसिफिक लौटा दूंगा, फिर तो इस बात की रुख्सत है कि वो एक शख्स की तरफ से कुर्बानी हो सकती है। लेकिन अगर आप पैसे मिला के मुश्तरका कुर्बानी करने का प्रोग्राम बना रहे हैं तो दोनों में से किसी की कुर्बानी नहीं होगी। ये एक बारीकी वाले मसाइल हैं, इसको आप ज़रूर देखा करें। और इसके बाद एक बहुत कॉमन सवाल हमसे पूछने को आता है कि गाय, बकरा या जो ऊँट है उसकी उम्रों का किस तरह से हम अंदाज़ा लगा सकते हैं, ये क्या एक मसला है, इसको कैसे हम जान सकते हैं। देखें, याद रखें हमेशा से ही गाय हो, ऊँट हो, बैल हो, बकरा हो, बकरी हो, या मतलब मेंढा हो, दुम्बा हो, इन सब की जो उम्रें हैं ये मैटर करती हैं, ना कि उनके दांत। अक्सर आपने मार्केट में देखा होगा कि उनको बहुत ज़्यादा मोटा ताज़ा फरबा किया हुआ होता है, बेसन खिला खिला के, उनको मैदे खिला खिला के, गुड़ खिला खिला के उनको बहुत ज़्यादा मोटा ताज़ा किया हुआ होता है, और देखने वाला दूर से उसको ऐसे लगता है कि जैसे ये 1.5-2 साल का बकरा होगा, लेकिन अलबत्ता हकीकत उसके बिल्कुल बरअक्स होती है। और दांत का बाज़ औक़ात जो जानवर की नस्ल है उसके ऊपर भी उसका दारोमदार होता है, इन्हिसार होता है। जो पहाड़ी इलाकों के बकरे होते हैं वो ऐसा चारा चरते हैं, ऐसी मोटी और थिक खुराक जो है वो खाते हैं, जिसकी वजह से उनके दांत बहुत तेज़, नकियाले और बड़े बड़े होते हैं। लिहाजा इसका अंदाज़ा लगाना मुश्किल है कि ये दोंदा है, खीरा है, चोगा है, क्या चीज़ है। लिहाजा आप उम्र एक ऐसी चीज़ है, कम अज़ कम जो है आपके बकरे की उम्र का जो अंदाज़ा है वो 1 साल से कम नहीं होना चाहिए। बकरा जो है 1 साल से कम उम्र का नहीं होना चाहिए। लेकिन जो दुम्बा है इसके बारे में कुछ अहादीस और रवायात आका अलैहिस्सलाम से मंसूब मिलती हैं। अगर बात की जाए, आका अलैहिस्सलाम ने
ایک صحابی رسول تھے، انہوں نے اپنا جو بکرا ہے وہ 6 ماہ کی اس کی عمر تھی، وہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں پیش ہو کے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا میں اس بکرے کی اس دمبے کی قربانی کر سکتا ہوں جبکہ اس کی عمر 6 ماہ ہے؟ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے جب اس دمبے کو دیکھا تو اس دمبے کو دیکھنے کے بعد پتہ یہ چلا کہ یہ دمبا دیکھنے میں تو سال سے بڑا لگتا ہے لیکن اس کی عمر جو ہے وہ 6 ماہ ہے۔ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو رخصت دی اور اجازت فرمائی کہ تم اس کی قربانی کر سکتے ہو۔ تو اس طرح کی روایات سے ہم یہ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ آپ جو ہے دمبا اگر ہو تو وہ 6 ماہ اس کی عمر ہو، اور لیکن وہ دکھنے میں جو ہے 1 سال سے زیادہ یا 1 سال تک کا لگتا ہو تو آپ اس کی قربانی کر سکتے ہیں۔ لیکن اس کے برعکس اگر بکرا ہو یا بکری ہو تو پھر اس کی عمر 1 سال سے کم نہیں ہونی چاہیے، 1 سال سے زیادہ یا 1 سال تک اس کی عمر ہونی چاہیے، پھر ہی اس کی قربانی ہوگی۔ اب اس کے بعد بات یہ ہے کہ اگر آپ کا اونٹ ہو تو اونٹ کم از کم آپ کا 5 سال کا ہونا چاہیے، پھر ہی جو ہے آپ کی قربانی ہوگی۔ اس سے کم کی اگر عمر کا اونٹ ہوگا پھر جو ہے اس کے اندر پیچیدگیاں ہوں گی، آپ کی قربانی مشکوک ہوگی اور دین کے اندر اس کی بہت سخت پکڑ ہوگی۔ اس کے علاوہ اگر آپ کی گائے ہے، بیل ہے، تو اس کی عمر جو ہے وہ علماء فرماتے ہیں کہ تقریباً اس کی 2-2.5 سال کے قریب اس کی عمر ہونی چاہیے۔ ان چیزوں کو آپ مد نظر رکھیں، ان چیزوں کا آپ تعین لازمی طور پہ کریں۔ انشاءاللہ العزیز جب آپ یہ شرعی مسائل سیکھ کے قربانی کریں گے تو انشاءاللہ کبھی بھی آپ کو جو ہے وہ پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا، اور آپ کی قربانی جو ہے وہ اچھے طریقے سے ہوگی اور کسی قسم کا آپ کا مسئلہ نہیں ہوگا۔ آخر میں اگر چلتے چلتے آپ کو یہ بتایا جائے کہ اس ویڈیو سے ہم نے کیا سیکھا، کیا سبق حاصل کیا، تو یاد رکھیں کہ ہمیشہ سے ہی جو قربانی کا ایک انداز ہے یہ بہت ہی شائستہ اور پاکیزہ اور نفیس ایک انداز ہے، اور قربانی سے ہمیں یہ درس ملتا ہے کہ دنیا کے اندر رہتے ہوئے بتقاضا بشریت اگر آپ کے جو ہم خیال ہیں، آپ کے ساتھی ہیں، آپ کے رفقا ہیں، آپ کے ٹیم میٹ ہیں، ان سے اگر کوئی غلطی سرزد ہو جاتی ہے، آپ وسیع الظرفی کا مظاہرہ کر کے اس کو اگنور کر کے آپ یہ قربانی چھوٹی سی دے کے آپ اس رشتے کو بچا سکتے ہیں، اس تعلق کو بچا سکتے ہیں، اس تعلق میں مزید آپ مضبوطی اور شائستگی اور نفاست پیدا کر سکتے ہیں۔ یہ بھی ایک قربانی کی قسم ہے۔ اس کے علاوہ جتنے بھی ہمارے بزرگان دین ہیں، اللہ تعالیٰ کے نیک اولیاء ہیں، ان کی زندگیوں کے احوال سے بھی ہمیں یہ ثابت ہوتا ہے کہ قربانی جو ہے بہت ساری اقسام کی قربانیاں ہیں۔ یہ بھی قربانیاں بعض اوقات اگر آپ دیں گے تو یہ آپ کو چند منٹوں میں بہت طویل سفر آپ کا طے کریں گی، اور جو کام آپ کا بہت سالوں کے بعد ہونا ہوتا ہے وہ کام آپ کا چٹکی میں اور منٹوں میں بھی ہو سکتا ہے۔ بعض اوقات اللہ رب العزت کو آپ کی کوئی ادا پسند آ جاتی ہے، جس طرح اگر مختصراً چلتے چلتے آپ کو ذکر کروں، حضرت بشر حافری بہت بڑے اللہ تعالیٰ کے بزرگ ہوئے ہیں۔ آپ نے وہ واقعہ سنا ہوگا بچپن سے ہی کہ وہ زمین پر ایک ٹکڑا پڑا ہوا تھا کاغذ کا، آپ نے وہ ٹکڑا اٹھایا، اس کے اوپر جو ہے وہ اللہ کا نام لکھا ہوا تھا، تو انہوں نے اس ٹکڑے کو اٹھایا، گھر میں جا کے اس کو صاف پاک کیا، اس کو عطر لگایا، پرفیوم لگائی، خوشبو لگائی، اس کو چوم کے پہلے خود غسل کیا، غسل کرنے کے بعد جو ہے وضو کیا، وضو کرنے کے بعد اس کو چوم کے اونچی جگہ پہ رکھا، تو اللہ رب العزت کو ان کی یہ ادا بہت زیادہ پسند آئی۔ تو یہ دیکھیں اس ادا کے بدلے اللہ رب العزت نے ان کو ولایت کا درجہ جو ہے وہ عطا فرما دیا۔ اسی طرح حضرت باجزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ کی طرف سے بھی ایک واقعہ منسوب ہے کہ ان کی والدہ نے رات کو ان سے پانی مانگا تو وہ پانی گھر میں موجود نہیں تھا، جتنی دیر میں وہ کنویں سے پانی بھر کے لائے تب تک ان کی والدہ کی آنکھ لگ چکی تھی، گہری نیند میں چلی گئی، اور وہ ساری رات پانی کا جو پیالہ تھا وہ اٹھا کے کھڑے رہے۔ جب صبح تہجد کے وقت اٹھی تو انہوں نے کہا کب کے کھڑے؟ انہوں نے کہا ساری رات مجھے ہو چکی ہے، میں آپ کی خدمت میں جو ہے پانی کا پیالہ لے کے کھڑا ہوں۔ تو دیکھیں اتنی عبادات اور ریاضات کے باوجود اگر ان کو وہ قرب الہی نہیں حاصل ہو سکا، لیکن اپنی والدہ ماجدہ کی اتنی سی خدمت اور اتنی سی قربانی دینے سے ان کا وہ جو ولایت کا یا ایک رتبہ تھا جو ان کو نہیں مل رہا تھا، وہ ایک لمحہ بھر میں ان کو وہ نصیب ہو گیا۔ اس طرح کے بہت سارے واقعات جو ہیں وہ ہسٹری میں آپ کو ملتے ہیں۔ ان واقعات کو دیکھ کے ان سے بہت کچھ سیکھا جا سکتا ہے۔ آپ چھوٹی چھوٹی قربانیاں دے کے اپنی زندگی کو حسین، اپنے لمحات کو جو ہے وہ پرمسرت بنا سکتے ہیں اور اپنی زندگی کو خوشگوار بنا سکتے ہیں۔ لہٰذا ہمیشہ خوش رہیے، آپ لوگوں کو خوشیاں بانٹیں اور قربانی کریں، دل لگی سے کریں۔ اللہ تعالیٰ ہماری اور آپ کی قربانی کرنے کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ اسی کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔